अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं उमर फारूक और आप देख रहे हैं द फैक्ट्स चैनल। दोस्तों, आपसे दरख्वास्त है कि हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें। दोस्तों, ईरान के हवाले से जितने बयानात अमरीकी सदर दे चुके हैं, इतने मुज़्ज़ात बयानात अमरीका के किसी सदर ने शायद ना दिए हों। अब एक ताज़ा बयान में अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि हम किसी पेशगी शर्त या शराइत के बगैर ईरान से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। अमेरिका का ये बयानिया बिलाशुबा बहुत हौसला अफजा है, लेकिन डर ये लगा रहता है कि ईरान को मुकम्मल तौर पर तबाह करने के सबका बयानिए से ज़्यादा सख्त कोई ताज़ा बयानिया सामने न आ जाए। वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने फरमाया है कि वाशिंगटन ईरान के साथ किसी पेशगी शराइत के बगैर मुज़ाकरात के लिए तैयार है, लेकिन ईरान को एक ज़िम्मेदार मुल्क के तौर पर आगे आना चाहिए। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि मुज़ाकरात में ईरान के जौहरी हथियारों पर बात होगी। दूसरी तरफ ईरान के सदर ने कहा है कि ईरान डर कर अमरीका के साथ मुज़ाकरात नहीं करेगा। अगर अमरीका पूरे एहतराम के साथ और बैनुल-अक़वामी क़वानीन के दायरे में रहकर मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठे तो ईरान भी दलील के साथ मुज़ाकरात पर यकीन रखता है। ईरानी सदर ने कहा है कि ईरान ये बावर करा चुका है कि वो धौंस धांधली और लालच के आगे नहीं झुकता। जापानी वज़ीर आज़म शिंजो भी ईरान का दौरा कर चुके हैं। एक ताज़ा खबर के मुताबिक जापानी वज़ीर आज़म शिंजो दोनों मुल्कों के दरमियान सालसी का किरदार अदा करना चाहते हैं। शर्क़ औसत में जारी कशीदगी के तनाज़ुर में जापानी वज़ीर आज़म के दौरा ईरान को इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। इस हवाले से असल मसला ये है कि ईरान के हुक्मरान इंतहाई निडर हैं। वो अमरीकी सदर की किसी धमकी को खातर में नहीं लाते। ईरान की बदकिस्मती ये है कि वो जिस खित्ते के लिए अमरीका से लड़ रहा है, बदकिस्मती से शर्क़ औसत के अरब हुक्मरान ईरान से गैर मंतकी तौर पर खाइफ हैं। और इस खौफ की वजह यह भी है कि खित्ते में बात चाहते हैं, जमहूरियत से इनका सिरे से कोई वास्ता नहीं, सो इन्हें अमूमी तौर पर अवाम की हमायत हासिल नहीं रही। अवाम की तरफ से लाहक खौफ की वजह से बादशाह और शयूख भारी मुआवजे के साथ अमेरिका की सरपरस्ती हासिल करते हैं। ये एक बड़ा अलमिया है। बदकिस्मती से अशरों पर फैली हुई इस कशीदगी को ख़त्म करने की ना कोई इस्लामी हुकूमत कोई रोल अदा कर सकती है, ना अरब मुल्कों की तंजीम मसलन OIC, अरब लीग वगैरह ईरान और अरबों को करीब लाने की संजीदा कोशिश करते नज़र नहीं आते। अमेरिका और इसके इत्तेहादी इस मसले को जानबूझकर इसलिए हल नहीं करना चाहते कि इस मसले की वजह से अरब ममालिक अमेरिका और इसके इत्तेहादी मुल्कों से अरबों डॉलर का अशरों से असला खरीद रहे हैं। अगर ईरान और अरब ममालिक दोस्त बन जाते हैं तो फिर इसके अरबों डॉलर के असले की तिजारत खतरे में पड़ जाती है। एक दिलचस्प बात यह है कि अमेरिका जमहूरियत का सरपरस्त और चैंपियन है, लेकिन ये किस कदर हैरत और शर्मिंदगी की बात है कि वो अरब बादशाहों का हामी ही नहीं बल्कि सरपरस्त भी है। ये हुक्मरान ईरान से अपनी हुकूमतों को बचाने के लिए अमेरिका की दोस्ती का दम भरते हैं। अमेरिका और इत्तेहादी मुल्क ईरान और अरब मुल्कों के तनाज़े को कभी हल नहीं होने देंगे। कितनी हैरत की बात है कि OIC इस कदर नाअहल है कि जापान के वज़ीर आज़म ईरान और अमेरिका के दरमियान सालसी कराने जा रहे हैं। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा फरमाते हैं कि अगर ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात होंगे तो इनका मौजू ईरान के एटमी हथियार होगा। ईरान और शुमाली कोरिया का हुक्मरान तबका हमेशा से अमेरिका का बागी रहा है, लेकिन इनकी बगावत या बाग़ियाना रवश को अमेरिकी हुक्मरान ख़ास तौर पर अमेरिका भारी इक़्तिसादी पाबंदियों के ज़रिए दबाने की कोशिश करता आ रहा है।
شمالی کوریا پر اتنی اقتصادی پابندیاں لگا دی گئی ہیں کہ اب وہ کسی حد تک امریکہ کے دباؤ میں آ گیا ہے، لیکن ایرانی حکمران اس قدر سخت ہیں کہ وہ لاکھ دباؤ کے باوجود اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ اب امریکہ نے جاپانی وزیر اعظم کو آگے کیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ ایران کے سخت گیر حکمرانوں کو رام کرنے میں کامیاب ہو جائے گا؟ بدقسمتی یہ ہے کہ 56 ممالک پر مشتمل OIC کا کوئی رکن اس قابل نہیں کہ ایران اور عربوں کے درمیان موجود اختلافات کو ختم کرا کر ان میں دوستی پیدا کر سکے۔ آج اس وقت جن خطرات کے بادلوں میں یہ پورا خطہ گر چکا ہے، اور شاید ہی علاقے کا کوئی ملک ایسا ہو جس نے ان خطروں کو محسوس کرنے کے بعد خود کو متنبع نہ کیا ہو۔ ایران امریکہ تنازع کو لے کر ہی دنیا میں شور برپا ہے، لیکن اس شور میں چین کا یہ موقف ہے کہ یہ امریکی جنگی بحری بیڑے ایران کے لیے نہیں ہیں، بلکہ چین کی اقتصادی اور معاشی پیش قدمی کو روکنے کے لیے خلیج فارس میں آئے ہیں۔ لیکن ہمارے ہاں اگر چین اور سی پیک کا ذکر کبھی آیا بھی تو زیادہ سے زیادہ اس حد تک کہ کون سا صوبہ اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے اور کون سا محروم رہ گیا ہے۔ ماہرین نے چین کے اس عالمی اقتصادی منصوبے کو اس تناظر میں دیکھا ہے کہ اگر یہ منصوبہ کامیاب ہو گیا تو اس کے نتیجے میں 2/3 دنیا سے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی بالادستی ختم ہو جائے گی۔ اسی لیے پچھلے 10 سالوں سے امریکہ کے تھنک ٹینکس کی توجہ کا مرکز صرف اور صرف اس منصوبے کو ناکام بنانے کی جانب مرکوز ہے۔ کچھ میڈیا ذرائع میں گزشتہ ہفتے کی ہوشربا اطلاعات کے طوفان میں یہ خبر بھی سننے کو ملی کہ امریکی افواج کے ہیڈ کوارٹر پینٹاگون نے $1,28,000 کی لاگت سے انڈو پیسیفک ممالک کے لیے ایک حکمت عملی بنوائی اور 1 جون کو اسے دنیا کے سامنے پیش کر دیا۔ یہ معاشی نہیں بلکہ جنگی حکمت عملی ہے۔ امریکہ کے جنگی محاذ کے لیے بھارت سے لے کر آسٹریلیا تک ایک نئی حد بندی کی گئی ہے۔ اس خطے کا نام گزشتہ سال اگست میں اس وقت سامنے آیا جب امریکی وزیر خارجہ نے اس علاقے میں امریکی موجودگی کو بہتر بنانے کے لیے $30 کروڑ کا اعلان کیا۔ اس اعلان کے 1 ماہ بعد امریکہ کے بھارت کے ساتھ ایک بہت بڑے عسکری اور انفارمیشن کے معاہدے پر دستخط کر دیے گئے، جسے قوم کا سا ایگریمنٹ کہا جاتا ہے۔ اس نئی حکمت عملی کا پہلا باب اس پورے خطے میں امریکی مفادات کی تاریخ بیان کرتا ہے۔ یہ خطہ جس میں اس وقت امریکہ کے 200 بحری جہاز، 2000 طیارے، آبدوزیں اور 3,70,000 فوجی موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ تعداد کم ہے اور دوست ممالک کو ساتھ ملا کر قوت میں اضافہ کرنا چاہیے۔ اس حکمت عملی کا دوسرا مرحلہ اہم ترین دشمن چین کے بارے ہے، جسے ایک متحرک قوت کہا گیا ہے۔ ماہرین کے مطابق حکمت عملی یہ بتاتی ہے کہ چین اپنی معیشت، ٹیکنالوجی اور فوجی قوت کے استعمال سے علاقے میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا چکا ہے، اور اسے مزید ایسا کرنے سے روکنا اس خطے میں موجود امریکی افواج کی اولین ذمہ داری ہے۔ لیکن سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ حکمت عملی میں تذکرہ تو انڈو پیسیفک کے علاقے کا ہو رہا ہے، لیکن رپورٹ میں دوسرا بڑا دشمن روس کو قرار دیا گیا ہے۔ روس کو دوبارہ قوت پکڑنے والا مہلک کردار بتایا گیا ہے۔ اس کی بڑھتی ہوئی فوجی صلاحیت کو امریکہ اور یورپ کے لیے خطرے کی گھنٹی قرار دیا جا رہا ہے، اور بتایا ہے کہ روس اور چین مل کر اس خطے سے امریکہ کو بے دخل کر دیں گے۔ لیکن اس آنے والی ساری جنگ میں جس ملک کی سرزمین تختہ مشق بننے والی ہے اور جو چین کے سی پیک پروگرام کی شہرگاہ ہے اور جسے کاٹنا بہت ضروری خیال کیا جا رہا ہے، کسی کو اندازہ ہے کہ ہمارے چاروں طرف سمندروں میں جنگ کے افریت گھوم رہے ہیں اور ہمارے سیاستدان آپس میں لڑ رہے ہیں۔ حالات ایسے ہیں کہ وہ متحد ہونے کا تقاضا کر رہے ہیں۔